फरहान मिनहाज का सलाम हो। आज बात करेंगे अलीमा खान के हवाले से एक ख़ास मंसूबे पर काम जारी है। अलीमा खान की प्रेस टॉक को रोकने के लिए एक मंसूबा शुरू किया गया है। वो मंसूबा क्या है, उस पर तफसीली बात करेंगे। नवाज शरीफ लंदन यात्रा पर हैं, सेहत के मामलात हैं या पसे पर्दा कुछ और कहानी है, इस पर गुफ्तगू करेंगे। वादी तीरा में एक अफसोसनाक वाक़या हुआ है, इस पर गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं अलीमा खान के हवाले से। अलीमा खान इमरान खान की बहन जो इमरान खान से अडियाला जेल में मुलाकात करके आती हैं या मुख्तलिफ मुकदमात की समात जो अडियाला जेल में हो रही है, उस समात के बाद इमरान खान से मुलाकात के बाद जो मनो अन इमरान खान का पैगाम बगैर किसी मसलहत के अवाम के सामने रखती हैं, इमरान खान के कारकुनान के सामने रखती हैं, उनके हवाले से एक ताकतवर हलकों ने खास मंसूबा बनाया है। मंसूबा कुछ इस तरह है कि अलीमा खान को अडियाला जेल के बाहर मीडिया टॉक करते हुए डिस्टर्ब करने का या उन्हें परेशान करने का प्रोग्राम किया गया। पर पहले इस मन में तैयब बलोच को भेजा गया, जिसने मुबैना तौर पर बाकायदा प्लांटेड सवाल करके, जिसमें उन पर एक इल्ज़ाम जो प्रोपेगेंडा था कि शौकत खानम की जो अतियात जमा होते हैं, उस अतियात की रकम से जो शौकत खानम ने बैरून मुल्क जायदादें बनाई हैं, एक घटिया और वाहियात इल्ज़ाम जिसकी मुतअद्दिद बार तरदीद हो चुकी है, जबकि 3 सालों में इस इल्ज़ाम के ऊपर कोई मुकदमा भी दर्ज नहीं हुआ, हालांकि कोई इंक्वायरी भी नहीं की गई। तो ये बलोच ने प्लांटेड ये सवाल करके एक मरतबा अलीमा खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस को सबोताज करने की कोशिश की। फिर इसी को लेकर जब सोशल मीडिया पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रज़ाकारान ने तैयब बलोच की क्लास ली, तो उस पर एक नया तूफान बपा हो गया और मखसूस सहाफ़ती टाले ने इसको आज़ादी इजहार पर हमला करार दिया। वही तैयब बलोच दूसरी मरतबा फिर डियाला जेल पहुंचा, अलीमा खान की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उनको सुबेताज करने की कोशिश की और उसमें डिस्टर्ब करने की कोशिश की, बीच में इंटरप्ट किया और अलीमा खान के साथ साथ चलते हुए शोर शराबा करना शुरू कर दिया। फिर दोबारा तीसरी मरतबा इस तरह की कोशिश की गई तो उन पर तशद्दुद किया गया। कारकुनान की जानिब से कारकुनान मुश्तिल हुए और उन्होंने उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाया, जिसके बाद एक दहशतगर्दी का मुकदमा अलीमा खान और चंद वकला और कारकुनान पर दर्ज हुआ, जिसमें कुछ कारकुनान इस वक्त जेल में रिमांड पर भी हैं। तो ये बलोच की जानिब से मुसलसल अलीमा खान को अडियाला जेल के बाहर तंग किया जा रहा था। फिर हमने ये भी देखा कि 2 खवातीन की मदद से अलीमा खान पर अंडा फेंकने की एक घटिया तरीन हरकत भी की गई। फिर हमने ये आज के दिन जब अडियाला जेल में तोशाखाना 2 केस की समाअत थी, उसके बाद अलीमा खान बाहर आई और प्रेस कॉन्फ्रेंस करने लगी, तो एक और टाउट सहाफ़ी दुमछुल्ला ओन शराजी ने आज हंगामा आराई की और अलीमा खान की प्रेस टॉक के बाद इस बात पर सिखपा हो गया कि अलीमा खान ने क्यों सवालात नहीं लिए। अलीमा खान ने अपनी बात की, इमरान खान का पैगाम पहुंचाया और खामोशी से गाड़ी की तरफ चल पड़ी। इसी दौरान तैयब बलोच ने एक मरतबा फिर कोशिश की कि कोई नया ड्रामा क्रिएट किया जाए, लेकिन अलीमा खान खामोशी से गाड़ी में बैठी उनके किसी सवाल को का जवाब दिए बगैर और इग्नोर करते हुए उन्हें चली गई, जिसके बाद दुम छल्ले ओन शराजी ने एक हंगामा बपा किया अडियाला जेल के बाहर और एक तूफान बदतमीजी शुरू कर दिया। असल में प्लान यह है कि अलीमा खान की प्रेस टॉक को इसी तरह शोर शराबे में सोशल मीडिया पर जो असल मौजू है, जो इमरान खान की असल गुफ्तगू है, जो इमरान खान की असल बात है, उस पर को अवाम तक पहुँचाने के बजाय मुख्तलिफ हंगामों में, मुख्तलिफ अफरा तफरी में, मुख्तलिफ ख़बरों से उसको छुपा देने की कोशिश की जा रही थी। शोर में असल बात को छुपाने की ये कोशिश इस प्रेस टॉक में इंतहाई भोंडी कोशिश थी, जबकि इमरान खान ने आज की प्रेस टॉक में हालिया पाक सऊदीया बाहमी दिफाई मुआहदे की तारीफ़ की, ना सिर्फ तारीफ़ की बल्कि उसकी मुकम्मल हमायत का अदा किया, ना सिर्फ मुकम्मल हमायत का अदा किया बल्कि उसे एक बड़ा कारनामा भी करार दिया। आज की प्रेस टॉक तो हुकूमत के फेवर की थी, आज की ये बात तो पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट का हालिया सऊदीया मुआहदे के मुवाफिक थी, लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट नहीं चाहती कि अलीमा खान की के ज़रिए इमरान खान की कोई भी गुफ्तगू मार्केट में आए, सोशल मीडिया पर आए और उसको मौज़ूए बहस बनाया जाए, उस पर फोकस किया जाए। बहरहाल आज फिर एक मरतबा फिर ये कोशिश की गई ताकतवर हलकों की जानिब से, कुछ हलकों की जानिब से कि इमरान खान की जो प्रेस टॉक है अडियाला जेल के बाहर, उसे किसी तरह भी मनो अन अवाम तक पहुँचने नहीं देना। सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ मौज़ूआत में कभी तूफ़ान बदतमीज़ी खड़ा करके जो इमरान खान के कारकुनान की तवज्जो को भी डाइवर्ट करना है, उसकी कोशिश की, लेकिन आज ये कोशिश ज़्यादा कामयाब नहीं हुई और दुम छल्ले ओन शराजी को जिस मकसद के लिए भेजा गया वो मकसद पूरा नहीं। दूसरी खबर यह है कि नवाज शरीफ साहब लंदन में हैं। यहाँ से खबर ये ब्रेक हुई थी कि नवाज शरीफ मामूल के मुआलिज इलाज के लिए, चेकअप के लिए लंदन जा रहे हैं और उनका दौरा मुख्तसर दौरा होगा और उसके बाद वो पाकिस्तान आएंगे। आज सोशल मीडिया पर 2 पाकिस्तानियों की एक वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल थी, जिसमें वो कहा गया कि जनीवा में नवाज शरीफ साहब हॉस्पिटल में एडमिट हैं, उनकी तबीयत ज़्यादा नासाज है और उन्हें ड्रिप्स लगी हुई हैं, लेकिन इसकी किसी भी आज़ाद ज़राए से तस्दीक नहीं हो सकी। मेरी खबर यह है कि नवाज शरीफ साहब अब मौजूदा पाकिस्तान की
نون لیگ کی حکومت کے ساتھ کی کارکردگی سے انتہائی مایوس ہیں۔ وہ اس مایوس کن کارکردگی کے کی وجہ سے نواز شریف صاحب مستقل طور پر پاکستان کو خیر آباد کر چکے ہیں، اور وہ اب پاکستان ایک وزٹ دورے پر آیا کریں گے یا وزٹ ویزے پر آیا کریں گے، چند دن قیام کریں گے، مری میں رہیں گے، اور کچھ ان کے فوٹو شوٹو سامنے آئیں گے اور پھر واپس وہ لندن چلے جائیں گے۔ بھائی نواز شریف صاحب نے اپنی سیاسی جانشین مریم نواز کا اعلان غیر اعلانیہ اعلان کر دیا ہے، لیکن اس اعلان میں ایک تھوڑا سا ٹویسٹ یہ آیا ہے کہ کچھ حلقوں کی جانب سے مریم نواز کی پنجاب کی کارکردگی کے حوالے سے اسے ایک آرٹیفیشل کارکردگی قرار دیا ہے۔ مریم نواز کی جانب سے ہر پروجیکٹ پر، ہر جگہ پر اپنی تصاویر کو لگانے اور تشہیر کو بھی بہت حلقوں نے ناپسند فرمایا ہے، اور اسے کہا ہے کہ یہ ایک سوبر کارکردگی نہیں ہے اور ایک وزیر اعلیٰ کے شایان شان نہیں ہے۔ کئی حلقوں نے حمزہ شہباز کو مریم نواز سے بہتر چوائس، بہتر ٹیلنٹڈ چوائس قرار دیا ہے، جبکہ مریم نواز کے حوالے سے انہوں نے اپنی ریزرویشنز کا اظہار کیا ہے۔ ان تمام کے باوجود مریم نواز نے سختی کے ساتھ یہ کوشش کی ہے کہ شہباز شریف کو کسی طریقے سے پنجاب میں مداخلت نہ کرنے دی جائے، شہباز شریف کو پنجاب کی بیوروکریسی پہ اثر انداز نہ ہونے دیا جائے۔ اس کا پورا اہتمام طاقتور حلقوں نے بھی کیا ہے اور مریم نواز نے بھی کیا، جس سے شہباز شریف تھوڑے سے کچے کچے ہیں۔ بہرحال نواز شریف صاحب لندن میں مریم نواز کو اپنا جانشین مقرر کر کے اور ان کی طاقتور حلقوں میں گرفت دیکھنے کے بعد اب مستقل طور پر لندن قیام کا سوچ رہے ہیں، اور وہ واپس پاکستان میں صرف وزٹ ویزے پہ تو آئیں گے لیکن پاکستانی سیاست میں کوئی کردار ادا نہیں کریں گے۔ نومبر کے حوالے سے کافی چہمگوئیاں ہیں۔ نومبر کے فیصلے جات کے بعد میاں محمد نواز شریف کی مستقبل کی سیاست کا بھی فیصلہ ہو جائے گا۔ میاں محمد نواز شریف یہ سمجھتے ہیں کہ ایکسٹینشن دینے کے بعد جسے ایکسٹینشن دے دی جائے، پھر وہ اس حکومت کے ساتھ وہ مسالی تعلق نہیں رکھتا جو ایکسٹینشن سے پہلے ہوتے ہیں۔ ان کے لیے میاں محمد نواز شریف کے مطابق نئے آرمی چیف کے ساتھ ہم زیادہ کمفرٹیبل ہوں گے، لیکن شہباز شریف کے مطابق موجودہ آرمی چیف کے ساتھ وہ زیادہ کمفرٹیبل ہیں۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ نواز شریف نون لیگ کے مخالف جماعتوں کے ساتھ عاصم منیر صاحب کا ذاتی معاملہ بھی ہے۔ بہرحال میاں محمد نواز شریف اپنی سیاست کو خیر آباد کر چکے ہیں، غیر اعلانیہ ریٹائرمنٹ کا اعلان کر چکے ہیں، اور وہ مستقل طور پر لندن یاترا پر ہے نہیں ہے بلکہ لندن قیام کر رہے ہیں۔ وادی طیرہ میں ایک انتہائی افسوسناک واقعہ ہوا۔ مقامی لوگوں نے دعویٰ کیا ہے کہ جیٹ طیاروں نے دہشت گردوں کے ٹھکانے پر جہاں بمباری کی، وہاں کچھ بم جو سویلینز ہیں، جو دوسرے مقامی لوگ ہیں، ان کی رہائش گاؤں پہ گرے ہیں، ان کے گھروں پہ گرے ہیں، جن سے 21 افراد، جن میں خواتین، بچے اور نوجوان شامل ہیں، شہید ہو گئے ہیں، جان بحق ہو گئے ہیں۔ 21 افراد جو معصوم افراد، مقامی افراد کے مطابق، مقامی لوگوں کے مطابق جیٹ طیاروں کی بمباری سے شہید ہوئے ہیں، جبکہ سیکیورٹی ذرائع نے ان تمام دعووں کی تردید کی ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ کچھ بم جو دہشت گردوں کے ٹھکانوں پر پھینکے گئے، وہاں بارود تھا، وہ بارود پھٹا، اور بارود پھٹنے سے قریبی جو رہائشی علاقے میں ان ٹھکانوں کے ہونے کی وجہ سے کچھ رہائشی گھر بھی اس کے زد میں آئے ہیں، لیکن ان میں کتنا نقصان ہوا ہے اس حوالے سے ابھی برملا نہیں کیا جاتا۔ دوسری طرف ایک سرکاری ورژن بھی آیا ہے۔ سرکاری ورژن میں مقامی لوگوں کی جانب سے جو دعویٰ کیا گیا تھا کہ جیٹ طیاروں کی بمباری کی وجہ سے یہ 21 افراد شہید ہوئے ہیں، اس کی تردید کی گئی ہے، جبکہ آج سے کچھ 18 سال پہلے جنرل کیانی کے دور میں بھی وادی طیرہ میں کچھ سویلینز کی، یعنی کچھ معصوم لوگوں کی اور مقامی لوگوں کی شہادت ہو گئی تھی، جس پر پہلے انکار کیا گیا لیکن بعد میں اس کو تسلیم کیا گیا تھا، اور جنرل اشفاق پرویز کیانی کی جانب سے باقاعدہ مقامی لوگوں سے معافی مانگی گئی تھی۔ ابھی کچھ ماہ پہلے ہی اسی علاقے میں ایک بچی کی شہادت ہوئی تھی۔ اس شہادت کے بعد اس پر احتجاج ہوا تھا۔ احتجاج کے بعد اس احتجاج پر فائرنگ ہوئی تھی۔ فائرنگ میں کچھ افراد جان سے چلے گئے تھے، جن کو کروڑوں روپے کا معاوضہ KPK حکومت کی جانب سے ادا کیا گیا تھا، اور وہاں تعینات ایک بریگیڈیئر کے زیر نگرانی یہ سب معاملہ ہوا تھا۔ کچھ ماہ پہلے اسی علاقے میں معصوم لوگوں کی جان جانے کے باوجود پر انہیں کروڑوں روپیہ دیا گیا، اور ان سے معافی بھی مانگی گئی، اور تعلقات خوشگوار ہو گئے تھے۔ اب پھر اسی علاقے میں 21 قیمتی جانیں ضائع ہوئی ہیں، اور اس مرتبہ پھر وہی نظر آتا ہے کہ ان کو کروڑوں روپے معاوضہ دیا جائے گا، لیکن جس نے یہ غلطی کی ہے اس کا تعین شاید اس مرتبہ بھی نہ ہو۔ دہشت گردی کی جنگ تب تک کامیاب نہیں ہو سکتی جب تک مقامی لوگ دہشت گردی کے خلاف لڑنے والی قوتوں کی حمایت نہ کریں، دہشت گردوں کے خلاف برسر پیکار قوتوں کی حمایت نہ کریں۔ پاک فوج کو یا وہاں سیکورٹی اداروں کو وہاں کے مقامی لوگوں کی حمایت ضرور چاہیے۔ تمام اسٹیک ہولڈرز کی مرضی، منشا اور تعاون کے بغیر
کوئی بھی آپریشن کامیاب نہیں ہو سکتا۔ پاکستان کے اعلیٰ عسکری قیادت کو اس طرف توجہ دینی چاہیے۔ وادی عتیرہ میں جو 21 جانیں گئی ہیں، اس پر جو اعلیٰ عسکری قیادت کو سنجیدگی سے سوچنا چاہیے، سنجیدگی سے رد عمل دینا چاہیے، اور ان افراد کے ساتھ دکھوں کا مداوع کرنا چاہیے۔ ان کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے تو اس کا مداوع کرنا چاہیے، اور ان کے تعاون کے ساتھ، ان کے کندھوں کے ساتھ، ان کے شانہ بشانہ دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑنی چاہیے۔